अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। गुज़श्ता हफ्ते यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम 4 शहरों में तिब्बी वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन पाकिस्तान में हकीमों की एक बहुत बड़ी तंजीम है, जिसके सदर और बानी हकीम डॉक्टर सैयद रिजवान शाह गिलानी हैं, और इसके चेयरमैन जो हैं वो नेशनल कौंसिल फॉर तिब के सदर अहमद सलीमी साहब हैं। इस तंजीम के ज़ेर एहतमाम 12 फरवरी को इस्लामाबाद में तिब्बी वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। ये तिब्बी वर्कशॉप इस्लामाबाद के सेक्टर G11-4 के एक हाल में मुनक़्क़िद की गई। सुबह 10 बजे ये वर्कशॉप शुरू हुई और शाम 4 बजे इसका इख्तिताम हुआ। इस वर्कशॉप में नेशनल कौंसिल फॉर तिब के अहम ज़िम्मेदारान समेत मुल्क भर से 100 से ज़ायद हुक्मा ने शिरकत की। उन्होंने खिताब किया, अपने अहम राज और नुस्खे जो है इस वर्कशॉप में बयान किए। तिब के हवाले से मुख्तलिफ उसूल और कवायद का यहाँ पर बयान हुआ। तिब की और ख़ास तौर पर कुश्ता साजी के हवाले से, कुश्ते बनाने के हवाले से और कुश्ता साजी के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया जाता है उसके सद्देबाब के लिए यहाँ पर गुफ्तगू की गई। शाम 4 बजे के बाद अक्सर हुक्मा अपने अपने घरों को वापस चले गए, लेकिन तकरीबन 25 के करीब हुक्मा, जिसमें मैं भी शामिल था, अगले दिन यानी 13 फरवरी को भावलपुर में मुनक़्क़िद होने वाली वर्कशॉप में शिरकत के लिए हम इस्लामाबाद से रावलपिंडी के रेलवे स्टेशन की तरफ रवाना हो गए। 5 बजे वहाँ से हमारी ट्रेन थी, जिसमें हमने सवार होकर भावलपुर जाना था, और फिर वहाँ से हम बजरिया ट्रेन भावलपुर की तरफ रवाना हुए। पूरी रात ट्रेन में सफ़र किया, बहुत अच्छी हमारी गैदरिंग रही, गपशप होती रही। ट्रेन में 25 आदमी हम सवार थे और बड़ी गपशप के माहौल में पूरी रात सफ़र करते हुए सुबह तकरीबन ट्रेन चूँकि लेट हो गई थी, इसलिए बमुश्किल 10 बजे हम सीधे वर्कशॉप के मुकाम पर भावलपुर में पहुँच गए। हमें आराम करने का भी इतना ख़ास मौका नहीं मिला और स्टेशन पे उतरे और सीधा वर्कशॉप में चले गए, और वहाँ पर फिर अगली वर्कशॉप जो है अटेंड करने के लिए वहाँ पर हम बैठ गए, और फिर सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक भावलपुर की वर्कशॉप जारी रही। भावलपुर की वर्कशॉप में पंजाब भर के बहुत सारे सैकड़ों हुक्मा ने शिरकत की, खिताबात किए, अपने फ़न के जौहर दिखाए। कुश्ता साजी के हवाले से, नुस्खों के हवाले से, मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से वहाँ पर गुफ्तगू होती रही, और फिर शाम 4 बजे ये वर्कशॉप ख़त्म हुई और फिर आगे हमने हैदराबाद की तरफ रवाना होना था। इसी हाल से सीधा हम फिर दोबारा भावलपुर के रेलवे स्टेशन पर पहुँचे और भावलपुर के रेलवे स्टेशन से रेल पर सवार हुए, और फिर अगली पूरी रात दोबारा हम सफ़र करते रहे। सफ़र करते हुए फिर हमारी ट्रेन दोबारा लेट हो गई। बजाय सुबह 7-8 बजे हमें वहाँ हैदराबाद में पहुँचाने के, तकरीबन 11 बजे हम वर्कशॉप में पहुँचे। वर्कशॉप हैदराबाद की वर्कशॉप 10 बजे शुरू हो चुकी थी। हम 11 बजे वहाँ पर पहुँचे और थकावट, 2 दिन का सफ़र, 2 दिन का ऐसा सफ़र कि जो रात का सफ़र, जो सोने का टाइम होता है, और फिर उस वर्कशॉप में हम तमाम लोग शरीक हुए। वहाँ पर सिंध के और हैदराबाद के सैकड़ों हकीम वहाँ पर मौजूद थे। ये वर्कशॉप सुबह 10 बजे से लेकर शाम तकरीबन 4 बजे तक जारी रही, जिसमें सिंध के और हैदराबाद के हुक्मा ने तकारीर की, अपने नुस्खे बताए, और तिब की तरक्की के लिए और यूनिफिकेशन को मज़ीद मजबूत करने के हवाले से गुफ्तगू होती रही। शाम 5 बजे के बाद ये वर्कशॉप ख़त्म हुई और फिर वहाँ से हम बजरिया गाड़ी, हमारा जो काफ़िला था, जो पहले 25 अफराद पर मुश्तमिल था और अब तकरीबन 30 या उससे भी ज़ायद हो चुके थे, ये काफ़िला वहाँ से दोबारा कराची की तरफ रवाना हुआ। तकरीबन 2-2.25 घंटे के सफ़र करने के बाद हम कराची में डालमिया के मकाम पर हकीम साजिद इस्लाम साहिब के यहाँ पहुँचे। वहाँ पर हमने रात को क़याम किया। उन्होंने अच्छी हमारी जो है वो तवाज़ु की, बेहतरीन खाना दिया और अच्छी रिहाइश दी। रात हमने वहाँ पर गुजारी और फिर अगले दिन सुबह, ये हमारा पहली इन्हीं रात थी जो हमने 2 3 दिन के सफ़र के बाद सुकून के साथ गुजारी और आराम किया। अगले दिन हम फिर गुलिस्तान जौहर में एक हाल था, वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर कराची की 2 रोज़ा मेगा तिब्बी वर्कशॉप का आगाज़ हुआ, और इस वर्कशॉप में कराची भर से और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से सैकड़ों हकीमों ने शिरकत की। ख़ास तौर पर कराची में हमदर्द यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और असातिज़ा ने इस वर्कशॉप में शिरकत की और ये बड़ी कामयाब वर्कशॉप रही। इस वर्कशॉप में पहले दिन बहुत सारे हुक्मा ने अपने मुख्तलिफ़ किस्म के कुश्ते बनाने का जो तरीका होता है, प्रोसेस होता है, उस पर भी गुफ्तगू की, वो भी बताया।
اپنے اہم جو خاص جو کچھ تجات تھے ان کا ذکر کیا، اور پھر کچھ تجات کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس پر بھی گفتگو ہوئی۔ تو اسلام آباد میں بھی اور کراچی میں بھی مجھے بھی گفتگو کرنے کا موقع ملا، تو اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں نے بھی کچھ نسخے بھی بتائے، اور اس کے علاوہ ہماری جو طبیب پیڈیا ویب سائٹ ہے، جو حکیموں کا ایک ڈائریکٹری بنانے کا ہمارا جو پروگرام ہے، اس کا میں نے تعارف وہاں پر پیش کیا۔ تمام ورکشاپ جتنی بھی ہوئی، چاہے وہ اسلام آباد میں، باولپور میں، حیدرآباد میں یا کراچی میں، ان کے اختتام پر تمام جو ہے وہ جو اہم جو حکماء حضرات تھے ان کو ایوارڈ دیے گئے، ان کو سرٹیفکیٹ دیے گئے، ان کو سندھ میں جو ہے اجرک کی چادر پہنائی گئی، تاج پوشی کی گئی، اور یہ سلسلہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ چونکہ کراچی کی طبی ورکشاپ 2 روزہ تھی، اس لیے پہلے روز 4 بجے اس ورکشاپ کا جو ہے وہ اختتام ہوا، اور اس اختتام کے بعد پھر ہم اپنے اپنے اس مقام پر آگے جہاں پر ہماری رہائش تھی، اور رات ہم نے وہاں پر گزاری، اور پھر اگلے دن طبی ورکشاپ کا دوسرا دن تھا، اس میں شرکت کے لیے پھر ہم آگے۔ دوسرے دن بہت اہم ممبران حکماء اور بڑے اہم عہدیدار اور نیشنل کونسل فار طب کے ذمہ داران، خاص طور پر احمد سلیمی صاحب بھی موجود تھے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے قاسمی صاحب ہو گئے، پھر حمزہ یونیورسٹی کے بڑے اہم لوگ جو اساتذہ پروفیسر حضرات وہاں پر موجود تھے۔ تو دوسرے دن بھی خطابات کا سلسلہ جاری رہا، ساتھ ساتھ انعامات کا سلسلہ بھی جاری رہا، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ حکماء اپنے تجربات کو شیئر کرتے رہے۔ اس طرح یہ 2 روزہ ورکشاپ جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچی۔ اس دوران جو ہے پہلے دن کی جو ورکشاپ تھی اس کے اختتام پر تمام پورا قافلہ جو تھا ایک بس میں بیٹھ کر ہم مزار قائد پر بھی گئے، احمد سلیمی صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے، وہاں پر پھولوں کی چادر احمد سلیمی صاحب نے وہاں پر پھولوں کا گلدستہ جو ہے وہ وہاں پر چڑھایا، اور خصوصی طور پر ہم نے اجازت لی وہاں پر، چونکہ عام طور پر مزار قائد کے اندر جانے کی ہر کسی کو اجازت نہیں ہوتی، تو ہمارے قافلے کو خصوصی طور پر جو ہم 25-30 افراد یا 35-40 افراد تھے تقریباً، ہمیں اجازت نامہ دیا گیا، اور ہم مزار قائد کے اندر گئے اور وہاں پر جا کر فاتحہ خوانی کی گئی۔ وہاں سے واپسی پر تصویروں کا سیشن ہوا، بڑی اچھی گپ شپ ہوئی، اور پھر وہاں سے سمندر کی طرف ہم چلے گئے، وہاں پر بھی کچھ تھوڑا سا سیر سپاٹا ہوا، اور اس طرح یہ 2 روزہ کراچی کی جو طبی ورکشاپ تھی، اور مجموعی لحاظ سے یہ 4تھی ورکشاپ تھی یا 5واں ہمارا دن تھا تقریباً۔ تو یہ پورا جو ہمارا ٹور تھا یہ مکمل ہوا، اور اس ٹور کے مکمل ہونے کے بعد آخر میں طبیب ریاض حسین صاحب جو کراچی میں ہوتے ہیں، جن پر میں نے ایک پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی، وہ مجھے اپنے ساتھ اپنے مطب پر لے گئے، فیڈر بی ایریا غالباً اس طرح کوئی علاقہ ہے، لخت آباد وغیرہ، وہاں پر مجھے لے گئے، اور وہاں پر میں نے ان کے مطلب کا وزٹ کیا، وہاں پر اچھی 1-2 گھنٹے کی ان کے ساتھ گفتگو ہوئی، اور ان کا ایک انٹرویو میں نے ریکارڈ کیا جو میرے الہدا گائیڈنس چینل پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت زبردست تجربہ رہا، اور پاکستان میں سینکڑوں حکماء سے تعارف ہوا، ان سے ملنے کا موقع ملا، ان کو سننے کا موقع ملا، ان سے سیکھنے کا موقع ملا۔ تو امید ہے کہ سید رضوان شاہ گیلانی صاحب جو یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن پاکستان کے چیئرمین ہیں، وہ اس سلسلے کو اسی طرح آگے مزید جاری رکھیں گے، اور اس سے جو ہے 2 فائدے ہوں گے۔ ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ حکماء آپس میں جڑیں گے، ایک دوسرے سے ملیں گے، ایک دوسرے کو سنیں گے، ایک دوسرے سے تعارف ہوگا، ایک دوسرے سے سیکھیں گے، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ طب یونانی کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے مختلف طبقوں کی طرف سے، اس کا سدباب ہو سکے گا، اور طب یونانی کو پاکستان میں جو ہے مزید ترقی ملے گی۔